बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद। आज 24 रमज़ान मुबारक है। आज की खुसूसी ट्रांसमिशन में हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। और जैसे अभी कुरान पाक का जो तर्जुमा किया गया, जिन आयात की तिलावत की गई, फिर तर्जुमा किया गया, तो उससे पता चलता है कि आज हम विरासत की तकसीम के हवाले से बात करने जा रहे हैं। अल्लाह पाक ने अपनी पाक किताब में विरासत जायदाद की तकसीम के हवाले से वाज़ेह अहकामात जो हैं वो पहले से ही बता दिए हैं, लेकिन उसके बावजूद हम देखते हैं कि हमारी सोसाइटी में माँ बाप की इस दुनिया से मुँह फेरने के बाद जायदाद की तकसीम की तनाज़े को लेकर बहन भाई आपस में एक दूसरे से मुंह मोड़ लेते हैं। तो ये बहुत ज़रूरी है कि जो अल्लाह पाक ने अपनी पाक किताब में जो अहकामात दिए हैं हम उनको फॉलो करें। और साथ में ये भी बहुत ज़रूरी है कि हम ये भी जानें कि अगर कोई शख्स अपनी ज़िंदगी में कुछ वसीयत करता है तो उसकी कितनी अहमियत है। और वो ख़ुद से अगर शरई एतबार से हट के अगर वो बेटियों को भी एक जितना हिस्सा देना चाहे या बेटे को भी या किसी और को भी अपनी वसीयत में शामिल करना चाहे तो क्या ये जायज़ है या नहीं। आपके तमाम तर सवालात आज के हम इस शो में लेंगे। ये वैसे बड़ा हसास टॉपिक है ज़ुबैर जी मदिया, बहुत शुक्रिया। हसास टॉपिक, बहुत ज़्यादा हसास टॉपिक है। और विरासत के मामले में हमारे माशरे में वाकई हम लोग जो है वो बहुत ज़्यादा इसको इग्नोर कर रहे होते हैं और इसको बहुत हल्का समझ रहे होते हैं, जबकि अल्लाह ताला ने फरमा दिया है कि विरासत उन जराइम में से एक, विरासत में डंडी मारना उन जराइमों में से एक जुर्म है कि जिसकी जहन्नुम अबदी है, हमेशा की जहन्नुम है। तो ये इसको ज़रा बहुत ज़्यादा सेंसिटिव तरीके से इसको समझना भी चाहिए, लेना भी चाहिए। और ये जो आयत तिलावत की गई ना, एक नाजरीन की सिर्फ इन्फॉर्मेशन के लिए बता रहा हूँ, हुफ़ाज़ किराम से अगर आप पूछें, कुरान मजीद में जो सबसे मुश्किल आयात हैं हिफ्ज़ करने के लिहाज से वो ये वाली आयात हैं, जो कि हर हाफिज़ कुरान से अगर आप पूछेंगे, ये सिर्फ आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए मैं बता रहा हूँ। आगे चलते हैं हम। चले जी, हमारे साथ मौजूद है मुफ्ती नूर रहमानी साहब, हमारे साथ मौजूद है अल्लामा तकी मेहदी साहब, हमारे साथ मौजूद है हमारी प्यारी रिलीजियस स्कॉलर बहन आयशा बिलाल और हमारी बड़ी प्यारी नात ख़्वान बहन जवेरिया सलीम। आप तमाम लोगों को हम अपनी खुसूसी ट्रांसमिशन में खुश आमदीद कहना चाहेंगे। और मुफ्ती भाई, सबसे पहले तो सवाल ही आपसे ये कि विरासत की तकसीम के हवाले से दीन इस्लाम क्या कहता है? नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह सुब्हानहु व तआला के लिए और दुरूद सलाम अल्लाह के रसूल, हम सब के आका, हम सब के मौला, ताजदार मदीना, ताजदार ख़त्म नबुव्वत हुज़ूर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। जब किसी का इंतकाल होता है तो सबसे पहले उसके माल में से तजहीज़ व तदफ़ीन के हवाले से माल निकाला जाएगा। उसके बाद अगर मैयत पे कर्ज़ है तो फिर कर्ज़ को निकाला जाएगा। कर्ज़ देने के बाद अगर उसने वसीयत भी की कर्ज़ इस तरह की कि मेरे ज़कात बनती है वो अदा कर देना, मेरा फ़िदिया बनता है वो अदा कर देना, तो वो दिया जाएगा। उसके बाद उसने किसी के लिए वसीयत की तो अपने कुल माल में से 3/3 1/3 तो वो माल उसको दिया जाएगा। ये बात जहन में रखिएगा, नबी अलैहिस्सलाम की हदीस है और उसके रावी सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं कि अगर एक मर्द और औरत 60 साल इबादत करता रहे और वो वारिस की मिरास को काट दे या उसको गसब कर दे तो उसका ठिकाना जहन्नुम है। फिर एक हदीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कितनी ख़तरनाक बात है ना। ये फिर हदीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में अगर कोई किसी की मिरास को काटता है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया अल्लाह ताला उसकी जन्नत की मिरास को काट देगा। फिर यहाँ जो वसीयत के हवाले से मिरास को काटने से क्या मुराद होती है नूर भाई? ना तल्फी कर दें किसी तल्फी कर दें, ठीक है। जैसे साद बिन नबी वक़ास रज़ी अल्लाह ताला का मिसाल, यानी कि वो कहते हैं कि मैं बीमार हुआ फ़तह मक्के से पहले और इतना बीमार हुआ कि नबी अलैहिस्सलाम की बात जब मेरे पास आए, तशरीफ़ लाए, तो मैंने कहा अल्लाह के हबीब, मुझे लगता है कि अब मैं दुनिया से चला जाऊँगा। मेरी एक बेटी है, मैं चाहता हूँ कुल माल जो है ना वो सदका कर दूँ, दे दूँ, वसीयत कर दूँ। तो नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि बेहतर ये कि तुम अपनी औलाद को मुफलिस ना छोड़ो। हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने उसको नापसंद फरमाया। तो वो कहा रसूलल्लाह, मैं चाहता हूँ कि 2/3 दे दूँ। फरमाया नहीं, मैं चाहता हूँ आधा माल अल्लाह की राह में दे दूँ। हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने उसको मना फरमाया। हुज़ूर ने फरमाया 3/3 दे सकते हो, यानी को रोका है। हमारे पहले, अच्छा यहाँ एक और भी मैं बात कर दूँ, जैसे वेस्टर्न वर्ल्ड के में विल बनाई जाती है। अच्छा। और हमारे यहाँ वसीयत होती है। जी, मैं आप दोनों साहिबान से बस ये कहूँगा कि आज का टॉपिक बड़ा इंटरेस्टिंग है और कॉलर हमारे पास बहुत ज़्यादा होंगे, तो मुख्तसर जवाब रखिएगा ताकि हम कॉल्स भी लेते जाएँ। अच्छा, मैं आपके पास अल्लामा साहब ये आऊँगा, ज़रा 3 चीज़ें हैं, इसको ज़रा वाज़े कर दीजिएगा। एक लफ्ज़ है वसीयत, इसमें आयत में भी है ना, मिन बादी यूसीना बिहा औज़ैन, तो ये वसीयत एक अलग लफ्ज़ है, विरासत एक अलग टर्म है।
اور اپنی زندگی میں کسی کو مال دے دینا, ہدیہ کر دینا, یہ ایک الگ چیز ہے. ذرا ان کی مختصر الفاظ میں اگر وضاحت کر دیں تو آگے بات بڑھانے میں آسانی ہوگی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت خوبصورت نقطے کی طرف آپ نے اشارہ فرمایا. ایک چیز ہے کہ ہم نے کسی کو اپنی زندگی میں کوئی چیز ہبہ کر دی, تحفہ دے دیا, یا ملکیت اس کی ٹرانسفر کر دی اور وہ اب مالک بن گیا ہے. تو اپنے بچوں میں سے وارث ہو یا غیر وارث ہو, جس کو بھی ہم نے مالک بنا دیا ہے, اب وہ جو مرنے والا شخص ہے اس کی ملکیت سے بات نکل چکی ہے. اب وہ بیٹا یا جس کے نام پر وہ چیز کر دی گئی ہے وہ مکمل وارث بن گیا ہے اور مکمل مالک بن گیا ہے. اب یہ میراث میں تقسیم نہیں ہوگی. ٹھیک. دوسری چیز یہ ہے کہ جو وصیت کرنے, مرنے سے پہلے اس نے وصیت کر لی, وصیت چاہے کتبی صورت میں ہو چاہے لسانی یا شفہی صورت کے اندر ہو. ٹھیک ہے. وصیت اگر کر دی ہے تو وصیت ویسے تو پورے پر بھی عمل ہو سکتا ہے, اگر سارے ورثہ راضی ہیں تو پوری وصیت پر بھی عمل ہو سکتا ہے. لیکن اگر ورثہ کہتے ہیں کہ نہیں ہمیں اپنا حصہ چاہیے, تو جتنی وصیت کی ہے مالی وصیت, اس کے 1/3 پر تو عمل ہوگا جیسی اس نے وصیت کی ہوگی. بالکل صحیح. جیسے مثال کے طور پر اس نے وصیت کی ہے کہ میرا پیسہ جو ہے وہ مسجد میں آپ دے دیں, آپ امام بارگاہ میں دے دیں, آپ قرآن کریم کی جو ہے نشر و اشاعت کے اندر دے دیں. تو اگر ورثہ راضی ہیں تو دے دیا جائے گا, ورثہ راضی نہیں ہے تو 1/3 ان کا مال دے دیا جائے گا, 2/3 جو باقی رہ گیا ہے وہ ورثہ میں ویسی تقسیم ہوگا کہ جیسے عام میراث تقسیم ہوتی ہے. اور اگر کوئی وصیت بھی نہیں ہے تو ایسی صورت میں جو نارمل میراث تقسیم ہوتی ہے اس طریقے سے تقسیم کی جائے گی. بہت خوبصورت انداز میں مفتی صاحب نے بیان فرمایا. ایک اور چیز بھی ہے جس کو مد نظر رکھنا چاہیے, وہ یہ ہے کہ طبقہ بندی ہے ورثہ کے اندر, یعنی لیولز ہیں. اگر پہلے لیول کے لوگ موجود ہیں تو دوسرے لیول کے لوگوں کی باری نہیں آئے گی, دوسرے طبقے کے لوگ موجود ہیں تو تیسرے طبقے کی باری نہیں آئے گی. پہلے طبقے کے اندر کون کون آتا ہے؟ مرنے والے کے والدین اور اولاد. بالکل. یہ پہلے طبقے کے اندر آتے ہیں. دوسرے طبقے کے اندر یعنی اس میں سے اگر کوئی بھی زندہ ہے, اگر والد زندہ ہے, صرف والدہ زندہ ہے, صرف ایک بیٹا زندہ ہے, صرف ایک بیٹی زندہ ہے, تو پھر سیکنڈ جو طبقہ ہے اس کی باری نہیں آئے گی. پہلے طبقے میں بیوی بھی تو شامل ہے نا, جو بیوی الگ سے ہے. الگ سے. بیوی فقہ جعفریہ کے مطابق یہ ہے کہ یہ تینوں طبقوں سے خارج ہے, یعنی اس کے لیے ہمیشہ مال رہے گا, چاہے پہلے طبقے کے لوگ نہ بھی ہوں, دوسرے طبقے کے ہوں تب بھی بیوی کو دیا جائے گا, تیسرے طبقے کے ہوں تب بھی بیوی کو دیا جائے گا. بیوی اور شوہر کو دونوں صورتوں میں ہر طبقے کے اندر دیا جائے گا. تو پہلے طبقے کے جو افراد ہیں, ایسا ہی ہے, بالکل ٹھیک ہے. تو جو پہلے طبقے کے افراد ہیں اگر وہ موجود نہیں ہیں, نہ اولاد ہیں نہ ماں باپ ہیں, تو پھر سیکنڈ میں کس کی باری آتی ہے؟ پھر آتی ہے دادا دادی, نانا نانی, اور اسی طریقے سے بہن بھائی, سبلنگز جو ہیں. جو بالکل صحیح ہے. اگر ان میں سے کوئی شخص موجود ہے تو پھر تیسرے جو لیول ہے اس کی باری نہیں آئے گی. یعنی اگر ایک بہن بھی موجود ہے تو پھر چاچا کی باری, ماموں کی باری نہیں آئے گی. اگر کوئی موجود نہیں ہے دوسرے طبقے کا تو پھر تیسرا طبقہ بنتا ہے ماموں, چاچا, خالہ اور پھوپھی. یہ تیسرا طبقہ ہے. پھر ان کی باری آئے گی اور ان کو دیا جائے گا. اگر یہ بھی موجود نہیں تو ان کی اولاد کو, اگر اولاد میں سے کوئی موجود ہے تو اس کو دیا جائے گا. اگر کوئی بھی قریبی نہیں ہے, کوئی بھی رشتہ دار, چاہے وہ جو قریب کا ہو دور کا ہو, کوئی بھی رشتہ دار نہیں ہے, تو پھر یہ مال اگر حضور رسالت صلی اللہ علیہ وسلم کا زمانہ ہوتا تو آپ کے حوالے کیا جاتا, اور اس کے بعد ہمارے فقہ جعفری کے مطابق جانشین رسول جو 12 ائمہ ہیں ان کے حوالے کیا جائے گا. اگر وہ بھی نہیں, جیسے زمانہ غیبت کے اندر, تو جو نائبین امام ہیں یعنی مجتہد, اس تک یہ مال پہنچایا جائے گا, اور پھر وہ فی سبیل اللہ عام طور پر اس کو خرچ کرتے ہیں. اچھا, لیا سے کالر ہمارے ساتھ موجود ہیں. عابد صاحب السلام علیکم. جی جی وعلیکم السلام. جی عابد بھائی کیا پوچھنا چاہیں گے؟ جی پوچھنا یہ کیا کہتے ہیں کہ میرے کو بیٹے ایک پروگرام میں نافرمان ہے, میں جان سے دیکھا اس میں اس کی میں نے شادی کی, اس نے مجھے گھر نکال دیا. اچھا, آپ کے 2 بیٹے؟ 2 بیٹے تھے. جی جی. 2 بیویاں تھی. ایک بیوی فوت ہوگی تو جب شادی کی تو جو وہ بیٹا تھا وہ مجھے گھر سے نکال دیا, اور اس نے گالیاں بھی مجھے دی, اور میں اس کو وراثت نہیں دینا چاہتا. کیا شریف طور سے میرے پاس مسئلہ تو نہیں ہے؟ اچھا, میں جو سمجھ پایا ہوں وہ یہ کہ ان کا ایک بیٹا نافرمان ہے, یہ کہتے ہیں میں وراثت دینا نہیں چاہتا, تو اس میں کوئی مسئلہ تو نہیں ہے, شاید میں یہی سمجھا ہوں. ایسا ہی ہے نا عابد صاحب؟ جی ٹھیک ہے. جی ٹھیک ہے. جی آپ جو ہے ہمارے ساتھ کنیکٹ رہیے گا, مطلب ٹیلی ویژن پہ دیکھیے گا, آپ کو جواب دے رہے ہیں. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں, اس میں اگر اولاد اپنی ہے تو اگر نافرمانی کرتی ہے تو نافرمانی پر آنکھ نہیں کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے؟ یعنی وراثت سے محروم نہیں ہوگا وہ, نہیں ہو سکتا. وراثت دینی, وراثت تو ہوگی. وراثت صرف 2 صورتوں میں ہے جہاں پر آنکھ ہو جاتا ہے. ایک تو یہ کہ اگر وہ مرتد ہو جاتا ہے, یعنی کہ اسلام سے پھر جاتا ہے,
तब, या फिर उसने अपने माँ बाप को कत्ल कर दिया है तो उस सूरत में फिर उसको विरासत नहीं मिलती है। लेकिन वो कहते हैं ये वो दो ही गाली, सूरत है। अगर वो गाली भी दे रहे हैं से गाली गलौज ऐसा कर रहे हैं, लेकिन इस नाफरमानी पर हम ये नहीं कह सकते हैं कि उसको आँख कर दिया जाए। जो माँ बाप ये हुक्म कहते हैं कि मैंने अखबार में इश्तिहार दे दिया कि भाई मैं अपनी औलाद को आँख कर रहा हूँ, तो आँख नहीं हो सकती है औलाद। लेकिन नाफरमानी का जो वबाल है वो तो यकीनी ठीक है। आप, मैं चाहूंगा मुख्तसरन आप दोनों भी इस पे, ऐसा ही है ना, ऐसा ही है। ये जो आग करने वाली चीज़ है ना नाजरीन, ये हमारे रियासत का कानून हो सकता है, रियासत ने ये डिक्लेयर किया होगा, मगर इस्लाम का कानून ये नहीं है। आपको बहरहाल विरासत तो देनी होगी, विरासत उनका हक है। सही। अच्छा, अगर मुझे बताएं वसीयत, अगर एक तो वसीयत की अहमियत के वाले से ही बताइएगा, फिर दूसरा अगर आपके मरने के बाद आपके घर वाले उस वसीयत को नहीं मानते, देन व्हाट? बिस्मिल्लाह। देखिए नबी अली, अब यहाँ ये समझें कंडीशन है, नबी अली फरमाया जिसके पास माल कम हो उसको वसीयत नहीं करनी चाहिए। शरीयत इस चीज़ को पसंद नहीं करती। जिसके पास माले कसीर हो उसको वसीयत करनी चाहिए। फिर मैंने एक हदीस पढ़ी थी जिसमें नबी फरमाया कि अगर कोई शख्स वसीयत करता है दीनी रफ़ा में, या फिर आप ऐसे रिश्तेदारों को वसीयत करते हैं जो बहुत गरीब हैं, नादार हैं, उनको अल्लाह उसके रसूल की मोहब्बत में करते हैं, तो इसकी जज़ा बहुत ज़्यादा है। देखिए आमिल बिस सुन्ना कहा गया उसको, कि ये सुन्नत पे चलने वाला और इसको अल्लाह उसके रसूल की तरफ से मोहब्बत का बहुत ज़्यादा एजाज़ मिलेगा। तो ये वसीयत के हवाले से हुक्म है। सही। अच्छा अल्लामा साहब, एक जगह ये भी है कि अगर बाप भी जिंदा हो और लेकिन बेटे की डेथ हो जाए, तो क्या उसके बाद बाप की जायदाद में बहू और फिर आगे बच्चों का पोता जो पोता है क्या उनका हक बनेगा नहीं बनेगा? मैं छोटी सी ब्रेक के बाद पूछूंगी। एक ब्रेक आ गई, ब्रेक के बाद हाजिर होते हैं।